बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। सीक्रेट सोसाइटी की टर्मिनोलॉजी से तो यकीनन आप सब वाकिफ़ होंगे। सीक्रेट सोसाइटी से मुराद वो तंजीम होती है जिसके ऑपरेशंस को खुफिया रखा जाता है और जिसमें शामिल लोगों से ये हल्फ लिया जाता है कि वो सीक्रेट सोसाइटी की एक्टिविटीज़ को खुफिया रखेंगे। इस वक्त दुनिया में बहुत सी सीक्रेट सोसाइटीज़ मौजूद हैं। ऐसी ही एक सीक्रेट सोसाइटी इल्यूमिनाती के नाम से जानी जाती है। कहा जाता है कि इल्यूमिनाती नामी ये खुफिया तंजीम 1776 में जर्मनी के एक प्रोफेसर ने जर्मनी में कायम की, मगर हकीकत ये है कि ये तंजीम उसी दिन वजूद में आ गई थी जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान और शैतान को जन्नत से निकाला था। इसकी वजह ये है कि इस तंजीम के नज़रियात वही हैं जो शैतान के हैं और शैतान रोज़े अव्वल से ही दुनिया पर मौजूद है। इसका मतलब ये है कि भले ही ये जमात 1776 में कायम की गई हो, मगर इस तंजीम की शैतानी नज़रियात हमेशा से ही दुनिया पर मौजूद हैं। इल्यूमिनाती के लफ्ज़ी मानी है रोशनी या इल्म की रोशनी से मुनव्वर। इल्यूमिनाती में शामिल लोग ये दावा करते हैं कि ये लोग एक ऐसे इल्म की रोशनी से मुनव्वर हैं जो किसी और के पास नहीं, और ये इल्म इन लोगों को दुनिया के तमाम दूसरे लोगों से बरतर बनाता है। दूसरे अल्फाज में ये लोग अपने इल्म की वजह से दुनिया के तमाम लोगों से बेहतर हैं। अब सवाल ये है कि वो कौन सा इल्म है जिसकी वजह से इल्यूमिनाती यानी ये तंजीम अपने आप को दुनिया के तमाम लोगों से बेहतर समझती है। इस सवाल का कोई ठोस जवाब किसी के पास नहीं, क्योंकि ये लोग अपने ऑपरेशंस को खुफिया रखते हैं, मगर बहुत से ज़राए ये दावा करते हैं कि वो इल्म जिसकी बिना पर इल्यूमिनाती नामी ये खुफिया तंजीम अपने आप को दुनिया के दूसरे तमाम तर लोगों से बेहतर समझती है, वो दरअसल कबाला नामी काला जादू है। कबाला जादू बाबल की तहजीब का एक मशहूर जादू था। बाबल की तहजीब आज से 3000 साल पहले गुजरी है और इस तहजीब के आसार आज भी मौजूदा इराक़ में मौजूद हैं। कबाला नामी इस शैतानी जादू के बारे में ये कहा जाता है कि इस जादू के ज़रिए हर नामुमकिन काम को मुमकिन बनाया जा सकता है। इसीलिए कुछ ज़राए का ये दावा है कि वो इल्म जिसकी बिना पर ये लोग अपने आप को इल्म की रोशनी से मुनव्वर समझते हैं, दरअसल बाबुल की तहजीब का वो काला जादू है जो कबाला के नाम से जाना जाता है। अब आते हैं इन मकासद की तरफ जिनके हसूल के लिए इल्यूमिनाती नामी खुफिया तंजीम को कायम किया गया है। इल्यूमिनाती के मकासद में सबसे अहम मकसद दुनिया से मज़ाहिब का ख़ात्मा है। ये एक एंटी रिलीजन सोसाइटी है जो कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब के ख़िलाफ़ है। ये लोग खुदा और मज़हब के तसव्वुर को इंसान की बनाई हुई तोहमात करार देते हैं। इनके मुताबिक मज़हब इंसान को मादी तरक्की करने से रोकता है। ये लोग दुनिया से खुदा और मज़हब को ख़त्म कर देना चाहते हैं और इसी एक मकसद पर इस जमात की पूरी इमारत कायम है, और इसीलिए इन लोगों ने दुनिया में रिलीजियस लिबरलिज़म का शोशा छोड़ा है ताकि लोग सेकुलरिज़म और लिबरलिज़म के नाम पर मज़हब से दूर होते जाएं। यहाँ पर आपको ख़बरदार करते चलें कि आप इल्यूमिनाती के इस प्रोपेगेंडा को समझते हुए सेकुलरिज़म और लिबरलिज़म के धोखे में ना आएँ। दुनिया की आबादी को कम करना और दुनिया से नेशनलिज़म का ख़ात्मा भी इल्यूमिनाती के मकासद में शामिल है। ये जमात ये भी चाहती है कि ड्रग को लीगलाइज कर दिया जाए और पोर्नोग्राफी यानी फाहिश फिल्मों को आर्ट का नाम देकर प्रमोट किया जाए। ख़तरनाक बात तो ये है कि इल्यूमिनाती अपने तमाम मकासद हासिल करने के करीब पहुँच चुकी है। इल्यूमिनाती तंजीम दुनिया के मसाइल पर कब्ज़ा भी करना चाहती है और दुनिया में एक सेंट्रल हुकूमत कायम करना चाहती है। इस सेंट्रल हुकूमत के ज़रिए दुनिया में शैतानियत को फ़रोग़ देना भी इल्यूमिनाती के एजेंडे में शामिल है। अब सवाल ये है कि इल्यूमिनाती नामी तंजीम किस तरह से ऑपरेट करती है। इल्यूमिनाती के ऑपरेट करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि ये लोग दुनिया के मुख्तलिफ पावरफुल सीक्रेट सोसाइटी के लोगों को ख़रीद लेते हैं और इन लोगों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर फ्री मेसन नामी तंजीम से तो आप सब वाकिफ़ होंगे। फ्री मेसन के बहुत सारे लीडर ज़ाहिरी तौर पर तो फ्री मेसन हैं, मगर असल में वो लोग इल्यूमिनाती के लिए काम कर रहे हैं। यानी फ्री मेसन के बहुत से लीडर्स इस वक्त इल्यूमिनाती के हाथों में खेल रहे हैं। दूसरे अल्फाज में इल्यूमिनाती फ्री मेसन के अंदर तक पेनिट्रेट कर चुकी है और इस खुफिया तंजीम के लीडर्स को अपने मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल कर रही है। इल्यूमिनाती के ऑपरेट करने का दूसरा तरीक़ाकार एग्रीमेंट कहलाता है। ये एग्रीमेंट इल्यूमिनाती और उन लोगों के दरमियान होता है जो ज़िंदगी में फ़ेम, सक्सेस और पैसा चाहते हैं। इस एग्रीमेंट के तहत तमाम अहम ओहदेदारों पर मौजूद लोगों को ख़रीद लिया जाता है। इन ओहदों को इन लोगों के ज़रिए अपने मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बदले में इल्यूमिनाती इन लोगों की डिमांड्स को पूरी करती है।
کہا جاتا ہے کہ ورلڈ بینک اور IMF کے پریزیڈنٹس ایلومیناتی کے حکم سے ہی اپوائنٹ کیے جاتے ہیں۔ امریکہ کے بہت سے پریزیڈنٹس ایلومیناتی کے انڈر ہی کام کرتے تھے۔ ان پریزیڈنٹ میں ڈونلڈ ریگن، جارج بش سینئر اور جارج بش جونیئر اور اس کے علاوہ بہت سے امریکی صدور شامل ہیں۔ ماضی کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ ایلومیناتی کے ممبر ہیں اور ان کے لیے ہی کام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایلومیناتی بہت سے ناکام اور اسٹرگلنگ اداکاروں اور سنگرز کے ساتھ بھی یہی ڈیل کرتی ہے اور اس ایگریمنٹ کے تحت ان لوگوں کو میڈیا میں سکسیس دلواتی ہے اور بدلے میں ان لوگوں سے اپنے کام کرواتی ہے۔ مثال کے طور پر لیڈی گاگا، بریٹنی اسپیئر، میڈونا، جسٹن بائبر اور جینیا ویسٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پانچوں سنگر ایلومیناتی کے لیے کام کرتے ہیں۔ ان باتوں کا ثبوت ان پانچوں سنگرز کے میوزک البم میں دیکھا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ سنگرز اپنے میوزک البم میں ایسے اشارے کرتے ہیں جو ایلومیناتی کے سمبلز ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی آبادی میں سے 1% آبادی ایلومیناتی ہے۔ یہ دنیا کے امیر ترین لوگ ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی 13 بلڈ لائنز یعنی 13 نسلیں ہیں اور ان کی یہ 13 نسلیں دنیا کے بینک اونرز، ایجوکیشنسٹ، پولیٹیشینز اور دنیا کا پورا ٹی وی میڈیا بھی کنٹرول کرتے ہیں اور ان کا مقصد پوری دنیا پر حکمرانی ہے، جسے زیادہ تر نیو ورلڈ آرڈر کہا جاتا ہے۔ ایلومیناتی کی ان 13 نسلوں میں سے ڈونلڈ راک فیلر کا ایک خاندان ہے اور ایک خاندان روپ چائلڈ کا ہے۔ یہ دونوں خاندان پوری دنیا کے فائنینشیل سسٹم اور امریکہ کے فیڈرلزم بینک کے مالک ہیں اور اس بینک سے قرضہ لے لے کر امریکہ ان کا غلام ہو چکا ہے۔ راک فیلر امریکہ کو کنٹرول کرتا ہے جبکہ روپ چائلڈ یورپ کو کنٹرول کرتا ہے۔ ڈونلڈ راک فیلر کونسل لا فارن ریلیشنز کا اور ڈکٹائل لیٹرل کمیشن کا فاؤنڈر بھی ہے۔ یہ دونوں آرگنائزیشن مل کر فارن پالیسیز بناتی ہیں۔ یہی دنیا کے فیوچر کی رسپانسبل ہیں کیونکہ جو بھی فارن پالیسیز بنتی ہیں اس میں ایک ہی میسیج بار بار دیا جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ ہمیں ون آرڈر کی ضرورت ہے۔ ایلومیناتی کے سمبل کو آپ دنیا کی بڑی بڑی آرگنائزیشن اور میڈیا کے علاوہ سوشل میڈیا پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہر وہ طریقہ آزما رہے ہیں جس کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں سیلفشنس کو بڑھایا جائے۔ لوگوں کو پیسے، فیم اور سیکس کے پیچھے لگا کر یہ اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ خاص طور پر ان کا ٹارگٹ نوجوان نسل ہے۔ لہٰذا میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو ایسی تعلیم دی جا رہی ہے جو شیطانیت کو پروموٹ کرتی ہے۔ اب آتے ہیں ایلومیناتی کے سمبل کی طرف۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ایلومیناتی اور فری میسن کے سمبلز ایک دوسرے سے کافی ملتے جلتے ہیں۔ ایلومیناتی جو سمبل سب سے زیادہ استعمال کرتی ہے وہ ہے آلسی نائی، یعنی ہر وقت دیکھنے والی آنکھ۔ ایلومیناتی میں شامل لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ لوگ آلسی نائی کی طرح ہیں جس کی نظر سے کوئی چیز نہیں چھپ سکتی۔ یہ سمبل ایلومیناتی کا ٹریڈ مارک ہے۔ یہ سمبل ایلومیناتی کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ ایلومیناتی کے لیے دوسرا سب سے زیادہ استعمال کیے جانے والا سمبل اول ہے، یعنی الو۔ مغربی تہذیب میں الو عقل مندی کی نمائندگی کرتا ہے، اسی لیے یہ لوگ اپنے لیے الو کا سمبل استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویفومیٹ، لائٹننگ بورڈ، سانپ اور 666 یعنی کہ مارک آف دی بیسٹ بھی ایلومیناتی کے سمبل میں شامل ہے۔ یہاں آپ کی اچھی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ایلومیناتی کی ایک ڈیفینیشن پیش کرتے ہیں۔ ایلومیناتی وہ خفیہ تنظیم ہے جو کہ مذہب کے خلاف کام کرتی ہے اور جس کا مقصد دنیا کے تمام مذاہب کا خاتمہ ہے اور اس مقصد کے لیے یہ مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں۔ ان طریقوں میں ایک طریقہ ایگریمنٹ کہلاتا ہے جو کہ عام لوگوں سے کیا جاتا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے تحت ان لوگوں کو ان کی متعلقہ فیلڈ میں کامیابی دلوائی جاتی ہے اور بدلے میں ان سے ایسی حرکات کروائی جاتی ہیں جو کہ مذہبی اقدار کے خلاف ہیں اور اس طرح مذہب کو بدنام اور ڈی گریڈ کیا جاتا ہے۔ ایلومیناتی کو سب سے بڑا خطرہ اسلام سے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مذہب جس کے ماننے والے سب سے زیادہ اپنے مذہب پر عمل کرتے ہیں، یعنی پریکٹسنگ میں، وہ مسلمان ہیں۔ اسلام میں حکومتی اور معاشی نظام بھی ایلومیناتی کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے ایلومیناتی نے اسلامی دنیا میں بہت سے مسلمانوں کے ساتھ ایگریمنٹ کیے ہیں اور اسی لیے اسلامی دنیا کی میڈیا میں آج کل سیکولرزم اور لبرلزم کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایلومیناتی کی کانسپریسی کو سمجھیں اور ایلومیناتی کے لیے کام کرنے والے لوگوں کو ایکسپوز کریں۔ امید ہے کہ آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈ سرکل میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔